बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एस्ट्रो पामिस्ट सैयद अली ज़ैदी। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है बुर्ज लिब्रा वालों के हवाले से। बुर्ज मिज़ान वालों के लिए सितंबर का महीना कैसा रहेगा। तो नाज़रीन, इस महीने के अंदर बुर्ज मिज़ान वालों की थोड़ी बहुत सूरत हाल तब्दील भी होगी और हालात बेहतर भी होंगे और हालात थोड़े बहुत मुश्किल सूरत हाल का इनको सामना भी करना पड़ेगा। लेकिन जो इनका बेहतरीन टाइम शुरू हो रहा है बुर्ज मिज़ान वालों का, वो इतवार 25 सितंबर 9:42 पर रात के वक्त का इनका टाइम शुरू हो रहा है। दोबारा दोहराता हूँ, इतवार 25 सितंबर 9:42 पर रात के वक्त से इनका बेहतरीन टाइम शुरू हो रहा है कि ये कोई भी अपने कारोबार को वसअत देना चाहते हैं, नया कारोबार करना चाह रहे हैं, गर्ज़ के कुछ भी करना चाह रहे हैं, तो उसमें इस टाइम पीरियड के अंदर इनको इंशाल्लाह कामयाबी होगी और जो हालात हैं वो कुछ बेहतर भी रहेंगे और थोड़ी बहुत मुश्किल सूरत हाल का सामना भी रहेगा। लेकिन पिछले माह से ये माह के हालात बेहतर रहेंगे और उतार चढ़ाव वाली कैफियत है वो फ़िलहाल ऐसे बरकरार रहेगी। उतार चढ़ाव की कैफियत बरकरार रहेगी और थोड़ा बहुत आपको ऐसा लगेगा कि ज़हनी दबाव का शिकार हैं या जहन थोड़ा थोड़ा बोझल है। कारोबारी अफराद के हवाले से जो लोग अपना खुद का बिज़नेस कर रहे हैं तो उनके लिए टाइम 20 से लेकर 29 सितंबर तक का टाइम बड़ा बेहतरीन है कि अगर वो नया कोई कारोबार करना चाहें या अपने किसी पुराने कारोबार को वसअत देना चाह रहे हैं तो उस हवाले से ये टाइम पीरियड बड़ा बेहतरीन है। और जो मुलाजमत पेशा अफराद हैं उनके लिए हालात इस माह के अंदर मुश्किल हैं, लेकिन उनके लिए चंद तारीख़ें बेहतरीन हैं। 16 से लेकर 21 सितंबर का जो टाइम है इस माह के अंदर उनकी तरक्की भी हो सकती है या उनके लिए बेहतरीन सूरत हाल हो सकती है। और यही वो टाइम है जो बेरोज़गार अफराद हैं जिनकी अभी जॉब नहीं लगी है तो इस टाइम पीरियड के अंदर जॉब अप्लाई करें तो उसमें इंशाल्लाह उनको कामयाबी होगी। सेहत के हवाले से आपको मसाइल पेश आ सकते हैं तो अपनी सेहत का ख़ुसूसी तौर पर आप ख़याल रखें। और वो ख़वातीन, अब बात करेंगे हम ख़वातीन के हवाले से, जो मुलाजमत पेशा ख़वातीन हैं उनके लिए तो हालात माशाल्लाह बड़े बेहतरीन रहेंगे। जो ख़वातीन मुलाजमत करते हैं और उनके लिए जो बेहतरीन टाइम शुरू हो रहा है वो 20 से लेकर 30 सितंबर, ये टाइम पर पीरियड बड़ा बेहतरीन है और उनका रैंक में इजाफ़ा होने के लिए या यूँ कह लें कि उनके तरक्की के हवाले से टाइम पीरियड बड़ा बेहतरीन है। और वो ख़वातीन जो इदारों के अंदर काम कर रही हैं जैसे फ़ौज या हुकूमती इदारे या दफातर के अंदर, उनके वहाँ पर हालात थोड़े बहुत टफ़ रहेंगे, थोड़ा बहुत उनको मुश्किलात का सामना रहेगा। लेकिन ये टाइम पीरियड आपका 25 से लेकर 30 इदारों के हवाले से, ये 25 से लेकर 30 सितंबर तक का टाइम है, इसमें आप तरक्की कर सकते हैं। और वो ख़वातीन जो समाजी कारकुन हैं, सोशल मीडिया पर काम कर रही हैं, अदाकार हैं या आर्ट के शोबे से वाबस्ता हैं या डिज़ाइनर हैं, तो उनके लिए ये महीना ख़ुसूसी तौर पर बेहतरीन रहेगा। तो 14 से लेकर 21 सितंबर ये टाइम पीरियड इंतहाई अहम है। तो इस टाइम पीरियड के अंदर आप अगर अपने आप को मनवाना चाहते हैं, साबित करना चाहते हैं, तो ये टाइम पीरियड आपके लिए बड़ा बेहतरीन है। और जो सफ़र हैं ख़वातीन के हवाले से, सफ़र बहुत ज़्यादा पेश आएंगे, लेकिन इस माह की जो चंद तारीख़ें हैं मर्द और ख़वातीन दोनों के लिए जो मुश्किल हो सकती हैं, जिसमें इन्होंने कोई भी नया काम नहीं करना है, वो है 1, 2, 3 और 28, 29, 30। ये 6 डेज़ ऐसे हैं जिसमें फ़िलहाल इनको एहतियात करनी है और कुछ भी नया नहीं करना। अगर सफ़र करना चाहते हैं इस टाइम पीरियड के अंदर तो सदका करके आप फ़िलहाल सफ़र करें। और शोहरत के हवाले से अगर हम बात करें, जो मर्द हज़रात हैं, सोशल मीडिया पर जो लोग काम कर रहे हैं या समाजी कारकुन हैं, अदाकार हैं या आर्टिस्ट हैं, किसी भी हवाले से आर्ट के शोबे से जो लोग मर्द हज़रात वाबस्ता हैं, तो उनके लिए जो बेहतरीन टाइम है वो 10 से लेकर 19 सितंबर तक का टाइम है। इस टाइम पीरियड के अंदर आप अपने आप को मनवाना चाहते हैं, शोहरत पाने में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं या गर्ज़ के इन शोबों के अंदर आप कामयाबी हासिल करना चाहते हैं,
تو آپ شہرت کی بلندیوں پر جا سکتے ہیں۔ یہ ٹائم پیریڈ آپ کا انتہائی اہم ہے، اور اخراجات فی الحال کنٹرول ہوتے نظر نہیں آ رہے۔ بیرون ملک کے جو سفر ہیں وہ پیش آئیں گے، وہ 9 ستمبر سے لے کر 19 ستمبر تک کا جو ٹائم ہے، اس دوران بیرون ملک کے سفر پیش آئیں گے۔ اور اگر آپ ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں یا سفر کے حوالے سے کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں تو یہی ٹائم پیریڈ بہترین ہے، اور یہی ٹائم پیریڈ ان افراد کے لیے بہترین ہے جو اپنے ملک سے دور کسی دوسرے ملک میں کام کر رہے ہیں، کچھ جاب کر رہے ہیں، بزنس کر رہے ہیں، وہاں رہائش پذیر ہیں، تو یہ ٹائم پیریڈ ان کے لیے بڑا بہترین ہے۔ اور جو مرد حضرات جو اداروں کے اندر کام کر رہے ہیں، یا دفاتر میں کام کر رہے ہیں، یا حکومتی اداروں میں کام کر رہے ہیں، جیسے پولیس ہے، قانون نافذ کرنے والے دیگر ادارے ہیں، یا قانون کے جو ادارے ہوتے ہیں جیسے عدالتیں ہیں، یا دفاتر کے اندر جو لوگ کام کر رہے ہیں، ان کو فی الحال مشکل حالات ہیں، ان کے لیے حالات ٹف ہیں۔ 25 سے لے کر 29 ستمبر تک کا ٹائم ہے کہ یہ ٹائم پیریڈ کے اندر ان کے رینک میں، ان کے عہدے میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اور جو محبت کے معاملات ہیں فی الحال وہ آپ کو الجھے ہوئے نظر آئیں گے، محبت کے معاملات آپ کو بہتری کی طرف جاتے نظر نہیں آئیں گے۔ پراپرٹی کی خرید و فروخت جو لوگ کرتے ہیں، یا انعامی اسکیموں میں حصہ لیتے ہیں، یا شیئرز کا جو لوگ کام کرتے ہیں، یہ 3 شعبے پراپرٹی، انعامی اسکیمیں اور شیئرز، سٹاک مارکیٹ کا جو لوگ حصہ ہیں، ان کے لیے ٹائم پیریڈ بہترین بنتا ہے۔ 16 سے لے کر 22 ستمبر تک کا جو ٹائم ہے وہ انتہائی اہم ہے۔ اگر آپ اپنی پراپرٹی کو خریدنا یا بیچنا چاہتے ہیں، بیچنا چاہتے ہیں، انعامی اسکیموں میں حصہ لینا چاہ رہے ہیں، شیئرز کی خرید و فروخت کرنا چاہ رہے ہیں، تو یہ ٹائم پیریڈ بہترین ہے۔ اور وراثتی تقسیم اس ماہ کے اندر ہوتی ممکن نہیں نظر نہیں آ رہی، لیکن 7 سے لے کر 12 ستمبر تک کا جو ٹائم ہے یہ انتہائی اہم ہے۔ اس دوران آپ کو وراثتی تقسیم ہونا ممکن ہو سکتی ہے، اور تبدیلیاں فی الحال اس ماہ کے اندر بہت زیادہ چیزیں تبدیل ہوں گی، اور یوں کہہ لیں کہ چیزیں بہت زیادہ بدل کر آئیں گے۔ اور وہ مرد و خواتین حضرات، وہ مرد اور خواتین جن کے اندر ازواجی تعلقات جن کے بہتر نہیں رہتے، ازواجی تعلقات تعطل کا شکار رہتے ہیں، اختلافات رہتے ہیں، اور وہ اپنے اختلافات کو دور کرنا چاہتے ہیں یا صلح کا پیغام بھیجنا چاہتے ہیں، تو 20 سے لے کر 24 ستمبر تک کا ٹائم ہے کہ اپنے معاملات کو بہتر بنانے کے حوالے سے، صلح کے پیغام کو بھیجنے کے حوالے سے یہ ٹائم پیریڈ بہترین ہے۔ اور وہ افراد جو صنعت کے کاروبار کے سے وابستہ ہیں یا صنعتی اداروں میں جاب کر رہے ہیں، تو ان کے لیے 7 سے لے کر 15 ستمبر تک کا ٹائم ہے۔ اور اگر وہ کوئی اپنا صنعت کا کاروبار نیا شروع کرنا چاہ رہے ہیں تو ان کے لیے بھی یہی ٹائم بہترین ہے۔ روحانیت کی جانب آپ کا رجحان رہے گا، اور مذہب کی جانب رجحان رہے گا۔ اس ماہ کے اندر صدقات بہت زیادہ اہم ہیں، کیونکہ جو یہ ستمبر کا مہینہ ہے یہ اسلامی مہینوں میں اس مرتبہ سفر کے مہینے کے اندر آیا ہے، تو سفر کا مہینہ انتہائی اہم ہوتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ اس ماہ کے اندر بلائیں آتی ہیں، تو یہ مہینہ بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے، تو آپ اس ماہ کے اندر صدقہ ضرور کریں۔ آپ کالے ماش کی دال حسب توفیق صدقہ کر سکتے ہیں، لیکن کم از کم مقدار اس کی 3 پاؤ ہونے چاہیے۔ تو ناظرین، جو یہ ہم نے آپ کو ذائچہ بتایا ہے یہ اوورآل ہے، تمام افراد کے لیے یہی ذائچہ ہے، اور جو ذائچہ ناظرین صرف آپ کی شخصیت کے حوالے سے ہوگا وہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ سے ہوگا۔ تو ناظرین، ویڈیو کے آخر میں تمام دوستوں، تمام بہن بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں، اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔